शाह लतीफ़ साबिक सुपरिटेंडेंट काशाना वेलफेयर होम। 29 नवंबर 2019 को जब मैं काशाना में बतौर सुपरिटेंडेंट काम कर रही थी तो पुलिस ने वज़ीर कानून और सोशल वेलफेयर राजा बशारत के अहकामात पर काशाना का मेन गेट तोड़कर मुझे गिरफ़्तार किया। पाकिस्तान तो क्या, पूरी दुनिया में शायद ही कोई ऐसा वाक़या हुआ हो कि किसी सरकारी मुलाजिम से पुलिस ने अदारा का मेन गेट तोड़कर गिरफ़्तार करके चार्ज लिया हो, और वो भी एक खातून सरकारी अफसर से जिसको गिरफ्तार करने के लिए आए हुए तमाम पुलिस एहलकार आदमी थे। उनके साथ कोई एक भी लेडी पुलिस कांस्टेबल मौजूद नहीं थी। इससे एक रोज़ कबल 28 नवंबर 2019 को मैं अपनी एक वीडियो सोशल मीडिया पर डाल चुकी थी जिसमें मैंने अपील की थी काशाना की यतीम बच्चियों को जिनसी दरिंदगी से बचाने के लिए, और जिक्र किया था एक सूबाई वज़ीर का। इन वज़रा के लिए अब अपना मकरू चेहरा छुपाना बहुत मुश्किल हो गया था। यही वजह थी कि पुलिस के ज़रिए मुझे गिरफ़्तार करवा कर मजबूर किया गया अंडरटेकिंग देने के लिए। काशाना स्कैंडल में पिछले कई माह से इंक्वायरीज़ की जा रही थी, महकमाना तौर पर इंक्वायरीज़ हो रही थी। ख्वाह वो इंक्वायरी वज़ीर आला मुआयना टीम ने की, ख्वाह वो इंक्वायरी प्राइम मिनिस्टर सिटीज़न पोर्टल में की गई, ख्वाह वो इंक्वायरी वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के अहकामात पर की गई। मेरी उस महकमाना दरख्वास्त पर जिसमें मैंने काशाना की यतीम बच्चियों को जिनसी हरासगी से बचाने के लिए आवाज़ उठाई, और मेरी इसी दरख्वास्त पर अफशा किरण इम्तियाज़ डायरेक्टर जनरल सोशल वेलफेयर जो काशाना स्कैंडल की मरकज़ी मुलज़मा है को वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने ना सिर्फ उसके ओहदे से हटा दिया बल्कि उसके खिलाफ एक महकमाना इंक्वायरी भी लगा दी, और ताहिर रशीद सेक्रेटरी CNW को इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर कर दिया। ये वही ताहिर रशीद था जिसके सामने काशाना की यतीम बच्चियों ने अफशा किरण इम्तियाज़ की मौजूदगी में जिनसी दरिंदगी पर दलेराना बयानात रिकॉर्ड करवाए। इन बच्चियों ने बताया कैसे इस अदारे में पनाह देने के नाम पर उनको मिसयूज़ किया जाता है। इन बच्चियों ने बताया कैसे उनको तैयार करवा कर अदारे से बाहर निजी महफिलों में और रेस्ट हाउसेस में लेकर जाया जाता है। इन बच्चियों ने बताया कैसे इस अदारे में, जो कि एक यतीम खाना है, रात के देर औकात में गोल्डन पार्टीज़ के नाम पर डांस पार्टीज़ का एहतमाम किया जाता है। इन बच्चियों ने यह भी बताया कि इस अदारे में कैसे उम्र रसीदा अफराद आते हैं और उनको सजा संवार कर उनके सामने पेश किया जाता है और वो अपनी मनपसंद लड़कियों का इंतखाब करते हैं। कोई ऐसी बात नहीं थी, कोई ऐसे बयान नहीं थे जो इन बच्चियों ने रिकॉर्ड नहीं करवाए थे। उन्होंने यहाँ तक बताया कि इस अदारे में उनको नशा आवर अदवायात दी जाती हैं, उनको ब्लू फिल्में दिखाई जाती हैं, लेकिन अफसोस इन बयानात को दबा दिया गया, हक़ाइक़ को छुपा दिया गया और सब अच्छा की रिपोर्ट पेश की गई। इस सब अच्छा की रिपोर्ट को पेश करने वाले तमाम इंक्वायरी अफसरान को 29 नवंबर 2019 को जब काशाना स्कैंडल आवाम और मीडिया के सामने आया तो फौरी तौर पर उनको ओहदों से हटा दिया गया। ताहिर रशीद सेक्रेटरी CNW, डॉक्टर परवेज़ अहमद खान चेयरमैन वज़ीर आला मुआयना टीम, अमरीन रज़ा सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर, मलिक एजाज DSP टाउनशिप को फौरी तौर पर उनके ओहदों से हटा दिया गया। काशाना स्कैंडल में अब तक लातदार सरकारी अफसरान के तबादले किए जा चुके हैं, जबकि वज़ीर अजमल चीमा जो वज़ीर सोशल वेलफेयर था उसको भी मेरी दरख्वास्त के बाद हटाकर वज़ीर आला मुआयना टीम लगा दिया गया और मेरी दरख्वास्त भी वज़ीर आला मुआयना टीम में भेज दी गई। अगर उस वक्त ही शफाफ तहकीकात कर ली जाती, गैर जानिबदाराना तहकीकात कर ली जाती तो आज काशाना स्कैंडल मुल्क व कौम के लिए बदनामी का बाइस ना बनता। मैं बहुत मजबूर होकर सोशल मीडिया पर आई। मुझे नज़र आ रहा था कि अब इस ताकतवर माफिया, इन आला सरकारी करप्ट अफसरान और इन वज़रा से इन यतीम बच्चियों को बचाना मेरे बस की बात नहीं थी। मैं पिछले कई महीनों से वो जुल्म ज़्यादती बर्दाश्त कर रही थी जो मेरी दरख्वास्त देने के जुर्म में मेरे साथ की गई। वज़ीर आला मुआयना टीम ने जब मेरी दरख्वास्त पर इंक्वायरी शुरू की तो इनके आला सरकारी अफसरान मुझे अपने दफ्तरों में बुलाकर हरासा करते, बंद कमरों में मुझे डराया धमकाया जाता, कोई मेरी चादर खींचता, कोई मेरा दुपट्टा खींचता और इनका वज़ीर अजमल चीमा मुझे हाथ और बाजू से पकड़कर खींचता। मुझे जान से मारने की धमकियाँ दी जाती, मेरे बच्चों को मारने की धमकियाँ दी जाती और कहा जाता कि मैं अपनी दरख्वास्त वापस दूँ।
اور اس مافیا کا حصہ بن جاؤ۔ میں نے انکار کیا تو 16 اگست 2019 کو وزیر اعلیٰ معائنہ ٹیم اجمل چیمہ نے مجھے غیر قانونی طور پر سسپینڈ کروا دیا، جبکہ یہ سسپینشن آرڈرز مجھے آفیشلی کبھی ریسیو ہی نہیں کروائے گئے۔ ایک طرف تو اجمل چیمہ نے مجھے سسپینڈ کروایا تو دوسری طرف راجہ بشارت وزیر سوشل ویلفیئر و قانون نے غیر قانونی طور پر 3 ماہ تک مجھ سے انڈر سسپینشن سپرنٹینڈنٹ کاشانہ کے طور پر کام کروایا۔ مجھ سے کبھی کاشانہ کا آفیشلی چارج لیا ہی نہیں گیا۔ 29 نومبر 2019 کو بھی مجھ سے آفیشلی چارج نہیں لیا گیا۔ نہ تو مجھ سے ادارے کا حساب کتاب لیا گیا اور نہ ہی میرا حساب کتاب کیا گیا۔ ان تمام غیر قانونی احکامات اور کاموں کا مقصد مجھے انڈر پریشر رکھنا تھا تاکہ میں اپنی درخواست واپس لوں۔ کاشانہ اسکینڈل کے بعد بھی اس کے اوپر انکوائریز کی گئی۔ بشریٰ بی بی خاتون اول نے اس کے اوپر انکوائری کی۔ عمران خان انہوں نے بھی اس کے اوپر انکوائری لگائی، لیکن ہر بار یہی حکومتی وزراء اس میں ملوث نکلے۔ کاشانہ اسکینڈل کے بعد کائنات کو 16 دسمبر 2019 کو اس کے سسرال سے پولیس اور چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے عملہ نے اغوا کیا۔ یہ وہی کائنات تھی جس کو کاشانہ میں اور چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں جیسی سرگرمیوں میں استعمال کیا گیا۔ کائنات اور اس کے 2 چھوٹے بہن بھائیوں کا چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں ریپ کیا جاتا، جس میں چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے ملازمین شامل تھے۔ کائنات کے غائب ہونے کے بعد 5 فروری 2020 کو اس کی ڈیڈ باڈی انتہائی خراب حالت میں عیدی کے مردہ خانہ میں پائی گئی۔ میں نے جان پر کھیل کر کائنات کا پوسٹ مارٹم کروایا، جس میں اس کی کاز آف ڈیتھ وجہ قتل سٹارویشن یعنی بھوکا پیاسا رکھ کر قتل کرنا آئی ہے، لیکن اس کے باوجود کائنات کے قتل کی FIR درج نہیں کی جا رہی۔ میں نے CCPO میں آفس میں کائنات کے قتل کے FIR کے اندراج کے لیے درخواستیں دے رکھی ہیں، لیکن پولیس نے ابھی تک کوئی کارروائی نہیں کی، کیونکہ اس میں وہی وزراء راجہ بشارت اور اجمل چیمہ اور وہی اعلیٰ سرکاری افسران ملوث ہیں جو کاشانہ اسکینڈل میں ملوث ہیں۔ مجھے ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ میں کائنات کے قتل پر خاموش ہو جاؤں۔ میرے گھر کے باہر شدید فائرنگ کروائی جاتی ہے۔ میرے گھر پر مسلح افراد کا حملہ کروایا جاتا ہے۔ میرے گھر کے باہر آگ لگا دی گئی کہ میں خاموش ہو جاؤں۔ میں اس پر بھی خاموش نہ ہوئی تو میرے کوارٹر کے پانی اور سوئی گیس کے کنیکشنز بند کر دیے گئے۔ 2 ماہ سے میں باہر سڑک پر کھانا بنانے پر مجبور ہوں۔ رمضان المبارک سے 1 روز قبل میں سیکریٹری سوشل ویلفیئر زاہد گوندل کے پاس گئی اور ان سے درخواست کی کہ میرے کوارٹر کے پانی اور سوئی گیس کے کنیکشنز آن کر دیے جائیں۔ میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب انہوں نے بتایا کہ یہ کنیکشنز وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے احکامات پر بند کیے گئے ہیں، اور بقول زاہد گوندل یہ احکامات کوئی اور نہیں بلکہ وزیر سوشل ویلفیئر و قانون راجہ بشارت خود لے کر گئے ان کے پاس۔ ان تمام اوچھے ہتھ کنڈوں کا مقصد مجھے کاشانہ اسکینڈل سے ہٹانا اور کائنات کے قتل پر خاموش کروانا ہے اور مجبور کرنا ہے مفاہمتی بیان دینے کے لیے راجہ بشارت کے حق میں اور اجمل چیمہ کے حق میں، تاکہ یہ میرا بیان وزیر اعظم عمران خان کو پیش کیا جائے۔ راجہ بشارت مجھے آفرز کرا رہے ہیں پروموشنز کی، ڈیپوٹیشن کی، پوسٹنگ دینے کی، جبکہ یہ نہ تو میرا کوئی ذاتی مسئلہ ہے۔ میں نے بطور سپرنٹینڈنٹ کام کرتے ہوئے اپنی پہلی درخواست دی اس ظلم کے خلاف۔ میرا اس وقت بھی کوئی ذاتی مسئلہ نہیں تھا۔ میں یہ مفاہمتی بیان کیوں کر دے سکتی ہوں؟ میری لڑائی کاشانہ کی یتیم بچیوں کی عزت و ناموس پر ہے۔ میری یہ جنگ کائنات کے قتل کی FIR درج کرانے کے لیے ہے، اس کے قاتلوں کو گرفتار کرانے کے لیے ہے۔ جب تک اس تمام معاملے کی شفاف تحقیقات نہیں کر دی جاتی، کائنات کے قاتلوں کو گرفتار نہیں کیا جاتا، میں خاموش نہیں رہوں گی۔ میں احسان رانا صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، جنہوں نے مجھے یہ پلیٹ فارم دیا اپنی آواز اٹھانے کے لیے